बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे। आज का जो मोटिवेशन लेक्चर है वो इस बेस पे बनाया गया है कि इल्म वाले और जाहिल जो हैं वो कभी बराबर नहीं हो सकते। नाज़रीन, मैं आज आपको एक छोटी सी मोटिवेशनल स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। मुल्क ईरान का बादशाह बहुत परेशान था। परेशानी की वजह उसकी एक बेटी सना थी। हर बाप की तरह इस बादशाह की भी एक ख्वाहिश थी कि वो अपनी बेटी की शादी जल्द अज जल्द करके इस ज़िम्मेदारी से सबकदोश हो सके। लेकिन सना का एक मसला था। सना जो थी वो जब भी उसके पास कोई रिश्ता आता, जब भी कोई शहज़ादा उसका रिश्ता लेके आता, तो वो उससे ऐसे ऐसे सवाल पूछती थी जिसकी वजह से कोई भी शहज़ादा जो है वो उन सवालों के जवाब नहीं दे पाता और जो है वो वहाँ से मायूस होकर लौट जाता। मुल्क ईरान के अंदर एक नौजवान रहता था जिसका नाम आज़म था। और आज़म एक ऐसा नौजवान था जिसके वालिद जो हैं वो एक मुअल्लिम थे, यानी एक उस्ताद थे, जिनसे पढ़कर दरबार में बहुत सारे शागिर्द जो थे उनके जो है वो आला ओहदों पर फायज़ हुए। तो जब आज़म ने अपने बाप से अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो आज़म के बाप ने एतराज़ तो ना किया, लेकिन उन्हें एक बात कही कि बेटा, एक बात याद रखना, अगर तुम हार गए तो लोगों ने कहना है कि एक मुअल्लिम का यानी एक उस्ताद का बेटा हार गया। यानी कि उन्हें ये लगेगा कि एक उस्ताद जिसे अपने इल्म पे बड़ा मान था, जिसे अपने इल्म जो लोगों को बांटा करता था, उसका बेटा ही हार गया है। तो ऐसा करो बेटा, तुम ना जाओ। था बेटे ने ज़िद जब ज़्यादा कर ली तो बाप ने रज़ामंदी ज़ाहिर की और साथ में एक छोटी सी दुआ दी कि बेटा अल्लाह तुम्हें कामयाब करे और तुम कामयाब होके लौटो। आज़म वहाँ से चला। आपने सुना देखा होगा कि अगर कोई ऐसा नौजवान कोई ऐसी हरकत करता है ना जो बहुत अच्छा होता है या बहुत ऐसा मतलब नेक अगर इंसान है जिसके शराफत के चर्चे हैं, वो अचानक सिगरेट पीना शुरू करते हैं ना, लोग बड़ी उस पर बातें, उस पर तनकीद करना शुरू कर देते हैं। अब जब मुअल्लिम का बेटा वहाँ से चला तो देखा क्या कि लोगों ने ये बात आगे से आगे फैलानी शुरू कर दी। सारे दरबारी जो हैं वो इकट्ठे हो गए, सारे दरबार के अंदर इकट्ठे हो गए, मजमा सज गया। अब आज़म जो है वो इधर भी दरबारी खड़े हैं, इधर भी राया खड़ी है, इधर सामने बादशाह सलामत बैठे हुए हैं, वज़रा बैठे हुए हैं और उनके अलावा मलका शहज़ादी सारे बैठे हुए हैं। वो दरमियान में सेंटर में आज़म खड़ा था। अब सारे जो दरबार है उसमें एक सन्नाटा छाया हुआ था। इतने में शहज़ादी ने अपनी शहादत की उंगली उठाई और उसे नीचे रख दिया। अब सारा मजमा जो है वो शहज़ादी की इस हरकत को देख रहा था। तो आज़म ने क्या किया, अपनी दूसरी उंगली उठाई और उसे नीचे रख दिया। शहज़ादी ने हाँ में इसरार किया कि आपका जवाब दुरुस्त है। सारे मजमे पे एक कैफियत सी बर्पा होगी, आखिर इस शहज़ादी ने सवाल क्या पूछा है और जवाब क्या इसने दिया है। जस्ट लाइक सेम दैट, जैसे अब आपके जहनों में एक तजस्सुस है कि ये सवाल क्या पूछा था आज़म से और आज़म ने उसका जवाब क्या दिया। बिल्कुल सेम वही हालत कैफियत जो है उन तमाम दरबारियों की थी जिनके सामने ये सारा मामला हो रहा था। दूसरा सवाल पूछा गया। शहज़ादी ने अपनी तलवार म्यान से निकाली और उसे हवा में लहराया कुछ देर और उसे फिर म्यान में डाल दिया। अब तमाम जो मजमा है वो आज़म को देख रहा है और आज़म की तरफ उनकी नज़रें मरकूज़ हैं। तो आज़म ने क्या किया, अपने पेन जो है वो उसे निकाला, यानी कलम को निकाला और हवा में लहरा लहरा के जो है उसे वापस रख लिया। तमाम मजमा जो है वो हैरत से देख रहा है, ये हो क्या रहा है। जैसे अब आपके जहनों में ये तजस्सुस है, ये क्या सवाल पूछे गए हैं और क्या उनका जवाब दिया गया है। तीसरा सवाल पूछा गया। तीसरा सवाल क्या था कि शहज़ादी जो है वो सीढ़ियों से उतरी है, फिर चढ़ी, फिर उतरी और फिर जाके अपनी थक हार के अपनी नशिस्त पे बैठ गई। आज़म का दिल जो है वो कांप रहा है, हाथ कांप रहे हैं और कांपते और डरते डरते उसने अपने दिल पे हाथ रखा और यूं झुक गया। शहज़ादी ने मुस्कुराया, थोड़ी सी मुस्कुराई और शर्माते हुए हामी भरी और शर्माते हुए दरबार से चली गई। तमाम दरबार में वाह, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो के नारे लग रहे हैं।
لیکن اس کے ساتھ ہی ان تمام نوجوانوں کے اندر ایک تجسس تھا، آخر یہ سوال کیا پوچھے گئے ہیں؟ جیسے آپ کے ذہنوں میں تجسس پیدا ہو رہا ہوگا کہ یہ سوال کیا تھے اور ان کے جواب کیا تھے۔ بادشاہ نے سب سے پہلے تو اعظم کو بلایا، پاس بٹھایا اور کہا تمہیں بہت زیادہ مبارک ہو، لیکن اب ایک سوال یہ ہے کہ اب مجھے وہ بتاؤ جو شہزادی نے تم سے پوچھا اور تم نے ان کا جواب دیا، تو اور اگر تم نے غلط بتایا تو تمہاری ابھی جو ہے وہ سر جو ہے نا وہ قلم کر دیں گے ہم۔ تو اعظم کہنے لگا کہ مجھے قسم ہے اس خدا کی جس کی قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں جو بھی بتاؤں گا سچ بتاؤں گا، سچ کے علاوہ کچھ بھی نہیں بتاؤں گا۔ آپ کی بیٹی نے مجھ سے جو پہلا سوال پوچھا تھا وہ یہ تھا کہ شہادت کی انگلی اس نے کھڑی کی، کیا تم اللہ کو ایک مانتے ہو؟ اور میں نے دوسری انگلی کھڑی کر دی کہ میں اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول کو بھی ایک مانتا ہوں، میں ان پر بھی ایمان رکھتا ہوں، اور اسی دونوں کو ماننے سے ہی میرا ایمان مضبوط ہوتا ہے۔ یہ ایک بات سنتے ہی پورے مجمع کے اندر واہ سبحان اللہ کی صدائیں بلند ہونے لگ گئیں۔ دوسرے سوال میں شہزادی نے جب ہوا میں تلوار لہرائی تھی اور اس میں سوال یہ پوچھا گیا تھا کہ کیا اس ہتھیار سے بڑا بھی کوئی ہتھیار ہے؟ تو میں نے جواب دیا قلم کا ہتھیار۔ قلم جو ہے اس سے آپ بہت ساری جنگ لڑ سکتے ہو، اس سے کسی کی ڈیتھ آرڈر بھی جاری کر سکتے ہو، اس سے کسی کے قصیدے بھی پڑھ سکتے ہو، کچھ بھی کر سکتے ہو، جس پر پورے دربار میں صدائیں بلند ہونے لگی، واہ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ تیسرا سوال جس میں شہزادی چڑھتی ہے پھر اترتی ہے، چڑھتی ہے پھر اترتی ہے، اس میں یہ کہا گیا کہ زندگی کے بھاگ دوڑ میں میں تھک سی گئی ہوں، کون سی ایسی چیز ہے جو کبھی تھکتی نہیں ہے؟ تو میں نے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا انسان کا دل کبھی نہیں تھکتا، انسان کا وجود تھک جاتا ہے، اس میں مختلف عروج آتے ہیں، جب اوپر جاتی تھی عروج، نیچے آئی زوال، انسان کی زندگی عروج اور زوال کے درمیان میں چل رہی ہے، لیکن انسان کا دل کبھی نہیں تھکتا۔ یہ وہ سوال تھے جو اس نے دیے، جس پہ بادشاہ نے بلند آواز میں کھڑے ہو کے یہ اعلان کیا کہ واقعہ ہی یہ میری بیٹی کا حقدار ہے اور اسے ہی میں اپنا داماد بناؤں گا۔ ناظرین، یہاں پر ایک چھوٹا سا میسج ہے وہ آپ کے لیے کہ ہم میں سے بہت سارے نوجوان، ہم میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دولت کے پیچھے، عزت کے پیچھے، شہرت کے پیچھے تو بھاگ رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس علم نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے آس پاس ایسے بہت سارے کیسز ہوں گے جہاں پہ آباء و اجداد بہت ساری دولت، بہت سارا پیسہ، بہت ساری جائیداد چھوڑ کے گئے، لیکن ان کی اولاد نے اسے یوٹیلائز نہ کرتے ہوئے آہستہ آہستہ بیچ کر کھانا شروع کر دیا، اور آہستہ آہستہ وہ تمام تر بک گیا۔ ایک جاہل کے پاس جب دولت ہوتی ہے وہ اسے مینج نہیں کر پاتا، نہ تو وہ اسے سنبھال پاتا ہے، نہ ہی اسے وہ مینج کر پاتا ہے۔ اس لیے اللہ سے ہمیشہ دعا کیا کریں کہ اللہ ایسا علم دے جس سے مجھے دولت بھی ملے، عزت بھی ملے، شہرت بھی ملے اور دنیا میں آنے کا مقصد بھی ملے۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے سیشن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان اور پاکستان زندہ باد۔ تھینک یو فار لسننگ۔